وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاكم أهل اليمن هم رب أفئدة وألين قلوبا الإيمان يمان والحكمة يمانية والفخر والخيلاء في أصحاب الإبل والسكينة والوقار في أهل الغنم. یہ دماغ آئے نمک کی دماغ ہے بحث کا ختم نبوت دلان دے مراد یمن اور آگے تذکرہ کولا وجہ آخراج ومنع مدعی نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمانے کے اسود عنسی پیراشرو چاغاب یمن باشندو اغتوے ذوالخمار اور ذوالخمار ہوں تاغبارے کے اس بنیادی معلومات ما پیش کروں نبوت کا دعوے جو سوکری طرف آواز صحیح پیغمبر ہم کے رہی لکٹول انبیاء علیہ السلام مدعیان نبوت اور آگئی نبوت صحیح و درست و ٹھیک تو قرآن مجید دویدات مطابق سوکنے رسول بدنیات وسن راضی زکاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے داغن رستو بل پیغمبر راتل ممکن نہیں تو سوک راضی لکہ عیسیٰ علیہ السلام نہ بحیثیت نبوت نہ راضی بلکہ بحیث تو امتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے عقیدے خلاف بے خلق کڑی دی موسم گئی بیاہم گئی وہ یو بنیادی شیچ دے خلق تکم لگی دی اغدانی تکنددہ خراب خرگی تو پیغمبر دعوے کو ان کی بظاہر نیکان خرگی زہد پکی دینداری پکی لیکن دین سمجھ لگے نہیں داتوا بنیادی فرقوں میں نہیں ہر پیغمبر چکل منگور راغد پیغمبر ہے جن نمک کے ہوں زہد دی پرہیزگاری بنی دخل دور مطابق سے تحنس تعبد عبادت گزاری بنی ہوگی فرق دو رہی کہ اللہ انبیاء علیہ السلام نے وحی ورکی اور داخلت عام نکان دی چونکہ لوگ دیر جاتی گئی کور تا کمزی راضی معاشرے نہ کٹونی دی تو دو مسئلے پیراش یو راج دی مالی خلیا دیوارا چی تو مالی خلیا کے انسان آغس نہیں لکم چدے دعوی اے ذہنی دیواری رہا کل بدے دے او داسی سیز دلی دل دعوتی چاہب ممکن نہیں اکثر ہوتا ادا بیماری لگی سمرا چرستو کم د پیغمبر مدعیان راغلی دی اگا اکثر تماجی کلیا مریضانی لیکن نظام علام احمد قادیانے ہم تماجی کلیا بیمار اگر وہ بناو ذہنی مریض خدا سے کس محلہ ہوتے ادوین یو بنیادی نقطہ کہ بعد خلق و سرا شیاطین مرگریش آگا شیطانان دیتا بعد پٹ خبری تھی پٹ راسی کی شیاطین کو تیز رفتار نکل سنگ چی برف تیز رفتار دے مور تیز رفتار دے دارنگی شیطانان ہم تیز رفتار دے
लहजो लहजो के तादर दुनिया डबल गोट खबरों में रो रही है। शयातीन के बारे खलक मुद्दायान इन्हीं जनाब मुद्दायान दी तो शैतान कार बल सही वासे वाद देना चागसड़े ईमान नखलस। तो कुरान मजीद नवेरा मुताबिक शैतान ने इंसान अदूब मुबीन कारण समझ देता द गैब खबर न हुई द कहानत को बुनियाद वासे यो आग कहानतों कबचे वाला आसमान नकल को आसमान ने मेरा से कहो कि द मलाइको सबाज खबरें बे और दी नागबे बयान जुमियान तो अगन जुमियानो तरवेदियानो साहिरानो बागे तर नूर देश मेरा खबरें गड़े गई अबे हल को दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैगंबरैन मक्के दासी आम करे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैगंबरी में लावेदल शुरू शु वही रातल शुरू शु तो दा अल्लाह ने बंद की। कुरान मजीद सूरतुल अहकाफ के इशारात खुली थी और बसूरतुल जिन के रागे तफसीली हाल जिक्र करो आसमान लारे बंद हुए शयातीन और पेरियान उस आसमान का वग निशी के हो गए पदे वजह काहिरान दुकानदारी कमजोर है आगे की बात कब खबरूना पकब बुनियाद वर्कवल आगा बुनियादुना अल्लाह खत्म हो दाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैगंबर सरा अल्लाह का रे वजह दादा से उस अल्लाह नवाली च आसमान से खबर द जिब्रील द वास्ते न बगैर द मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत न बगैर दुनिया का कुछ गाना मुख्तल रे वजह द कहानत दरवाजा बिल्कुल बंद है खुदा कम पेरियान चिड़े खल्क सही दाद आसमान खबर कर उड़ी दाजमत के बताता मिनटों के उस तौर पर कराचे किसी की इला बताता हल हुआ जब दखल को ख्याल नहीं कि दादसर करने दगे विलम अल्लाह ने सेवा बल्चा कर नहीं दा पेरियान कम चिड़े खबरी रात को सिकंडों की और सिकंडों के राजी तारी खबर वर की आवाम बनी हुई की देता कहानत हुई दादा कमो पैगंबरान के मुंह जिक्र शोर कर रहे वो मरे चिक मुंग असवाल आंसी में नागा सरम शयातीन इब्न असीर जजरी अल कामिल के लिए चारा सर पेरियान गरीब और तो गैब बाद बड़ी खबरें खोले गैब दाच रखीना दखल के लिए दबल ने खबरों में अरवल दबल आगे मुबारक की खबर होगा खल्को में तहकीक का ना बटी को दा कहानत दा जनन पैदाश ऊपर लगी कि ना जनन में सुमन मर गई तो खलक जमूंगा अजायब पसंद है दी बाकीद मकीदन कोई बच्चे कम नाशना कार की भी ताकत सस करे खुशहाली दास अरे कम स्वच्छ हो आंसी मुंगेल ले तोर हो दागे वजल वजह पल बस पट साधा दमक पट साधना वजह बेवरता जुल खेमार लेकिन वो तोर रे वजना अस्वद पनुमाले मशहूर है अस्वद आंसी पल नुम नजर आए हलाओ देश कम इलाके के पैदा शहर आए तो यमन हुई यमन और शाम दादेवल मुतजाद हुई मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा ददीना चिकम इलाका की तरफ तवान आगे दे यमन हुई और कम चिबगसवान आगे दे शाम भारत के नमूने दीन दारे सवजी असल दीन द यमन व द शाम दनों के खोदल वजह
या چې موږ ګورو تاریخ ته تاریخ چې سره یو ګوري راکم حدیث چې ما ویلې په دې کوی تو تاریخ نه دی واقع بیا باندې حدیث نه کوي یہ حدیث کے راہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې ایمان یمانی دے حکمت هم یمانی دے سوال لائے چې یمن علاقہ خود مشرکان علاقہ تو کفار علاقہ عام الوفود تو غزوہ تبوک نرسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی الپرے گلو اور دا علاقہ فتح شروع جنگ نو شرح پائی بلکہ یوردوی قبیلی اسلام قبول کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خبر شن سجدے شکر ہو کہ خلا اللہ رب العزت دخل دین نصرت پدا سے طریقہ ہو تو اچھی مونگا تور استعمال لکھو یہ خودے رست ایمان راوڑ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدا فرمائی چی ایمان یمانی دے حکمت ہم یمانی دے سمجھ لو دے دا حدیث دے عظمت ہے سرے چل عظمت کے نواقف نہیں نبیان نکوئی بنیاد نہیں مکہ مکرمہ مدینہ منورہ دا دوارا واقعی پر تحامہ کی تحامہ دا مکی مکرمہ داغے نکی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حدیث مطلب دارے کہ ایمان نبوت دین و اخلاق دا حدیث جگہ داغے تعلق تحامہ سب دا حقی کم چے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی زکاة دین دو فریدلو بنیادی مراکز دا ذری قرآن مجید و حدیث نبویہ دا دوار فارشوی دی دا مکہ مکرمہ مدینہ منورہ اور اللہ رب العزت دخل پیغمبر خبرے بروغ جندینا تاسو یې دا معلومه ای چې نن په ټوله دنیا کې د ټولو نه لوی قرآن کمپلیکس مدینه منوره دی چې پای کې د دنیا د ټولو ژبو د قرآن مجید تراجم کیږي او مختصری دي زموږ خلک د اختلاف په حدود نه پوهېږي چا سره چې اختلاف پیدا شي نه هغه سیوا د کافر د بل سوی نه درائے اختلاف کو ہر چاہ کے رات نہیں دیو قوم دیو ملک آگے صفات و قتل پکاری چاہ ڈیل دغه علاقہ کی دا اللہ و داغت رسول دینا مطابق خیر و برکت علم و دین دیر دیر نور دنیا پر مطابق سریدہ مطلب نہیں چلتا و برائے نہیں بدیوی کہ بڑے صرف پیغمبرانوں کے لیے دا سے انسان نشی کے رہے چاہے کے رہے سو برائی یا سو بدی رہے سمون کے سری تو خوائی نو پدی بنیاد خوائی چداغت دے گئے دا بدو لڑی اب چاہتا ناکار وائی نو پدی بنیاد وائی چداغت بدے دنے کو مقابلے کری بدے زمانہ کے تحت تو فرشتہ نہ ملا رہی ابو بکر صدیق اور عمر بن خلق نہ ملا رہی تو زمان استاغل نے گناہگار خلق ہوئی تو خوبے دین منگوائی فصل لے لے تو بدے دیری منگوائی فصل لے لے عربوں لگا پیمانا نفس خوشحالے یا خبردارے چہری دا اعلان ہم کرے رہے اس چہری دا حدیث دفار ہم یو کمپلیکس جوڑ کر دا دا دیر یو زبردست کار دے اللہ دخل دین سے حفاظت دفار آگی ناکلی لیکن دنیا کے اکثر و بیشتر خلق دا حدیث منکر ہوئے حدیث نہ تسلیمی داغی حجیت نہ تسلیمی وجہ داغی جدا خبر واحد دا فتنہ دیر عامل علماء دے باپ کے دیر کار کرے لیکن بعض حکومتوں پر دے باپ کے لڑے غفلت نگار رسل زمون دے عمل کی اور ڈاکٹر و فضل رحمان
अगर हुकूमत पर सरपरस्ते की हदीस तो हुज्जियत खिलाफ हो लो बंददा से गाफिल खलक प्राप्त है इन्हें पदे न पूरी कि अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दीन हिस्सा या दीन गंदे दागे माखज न मगस्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के तलरे के तो कुरान मजीद हुज्जियत बसरे संग साबित है और खुदा पैगंबर रिसालतों में राजान ले वंतोब दे चियोसरे कुरान मजीद पदा से तरीका बनी से हदीस न बके इनकार दागम के दीन दो है दार नाकार खल्को दे दीन खल्को दीन दो तुर्क वानिम दाए इल्जाम दे चरी उदा से इदारा जोड़ करेगा चाहे के अरीद हदीस हुज्जियत को मुखालफत की जो सुम्र कोशिश दागी ने केरी क्या गई बल्कि अरीदा हम गई उस चाहीद मॉडर्न दौर मुताबिक उलमा पैदा करी चाहे अहादीस के अमेंडमेंट सुके योदा से हदीस खल्क तो गई चागाद यूरोप का पारा काबिल कबूल तदा से फितनो पदौर के यकीनन दाडेर लुए कार थे उधर कमाल खबर था जिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस हो हर शान खिदमतों पेशी संग खिदमत से कुरान मजीद की रही उसदा अल्लाह रब्बुल इज्जत आगे मकरी और खुसूसियत और गलत ईमान ची यमानी ने मतलब दारे कि मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा के में ईमान गालिब और हिकमत वह यमानी हदीस हो यो टुकड़ा लगा बड़े टुकड़ा हदीस के दारा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उधर फरमाया तासु तबाई यमन वाला रश दा यमन वाला अरब को कुलूबन दा ढेर नरम दिल खलक दा तारीफ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द यमन खल्क व हमेशा द पारा गड़ी चीजें साथ ले तो दे सर अदा फरमाइल कि आजिज़ी और तवाज़ो आए खल्क के राजा गड़ी चीजें सर और लुई पाए खल्क के राजा चेरी खान सर मैं तो ये बना उखवाले सरे आगे के तकब्बुर दे आगे तजब्बुर दे अकम खलक चिगड़ी विजी साथी न पाए कि आजिज़ी पाए कि तस्कीन ऐसा कहने के लिए ना इदा मतलब न रहे कि सोप गड़बा बा मुतकब्बिर नहीं या सोप उखवाला वक्त सरे नहीं इतना अक्सर खबर हुई अक्सर दास दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द यमन मुबारक की खबर हो गई लेकिन नन द यमन से हाल है हौसियान से गई नौर बेश मेरा खलक गई कि कम हरकत न गई दा हर हर जमाने के पकौम के सुकूबे मौजूदी कल भय के बुराए मौजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारी खुबे त इशारा वल्ला जदा बगी और खूबी दा मतलब नहीं कि दा कह रहे हुआ चिरन बहुम यमन वाला खलेंगे इंसान नदी अखलाक बदलेगी नदी अकायद बदलेगी नदी आमाल बदलेगी अतवारें बदलेगी रवैये बदलेगी हालात बदलुन सरा नस्ल बदले दो सरा खलक दे नबल दर्श हदीस का मतलब नहीं कि यमन वाले को वडूल मरना खबर आगे जमाने की यमन वाला फसल बदे वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ईमान निस्बत यमन को हुआ दा आगे यमन ने छिपाए कि तो पैगंबरे उम्बरे दरोजन मुद्दाई पैदा की गया सोदान से अरे तारा सबूत दे कि डोल यमन वाले यो शांति नहीं बल्कि अस्वद पदी की दासी और सड़े हो आए हला मैंने कहा चारों पैगंबरे इद्दिआ होगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागद वजल हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरज़ुल वफात के हो
چې خبر نو رسېدو دعای حلا د وجلو چا چې وجلو هغې ډېر په عجیب و غریب طریقې سره وجلو. فیروز دہلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه ته پته ولګېده چې ده د یو امیر ښځه په زبردستۍ خپله کړې ده. دای داسې خلک ځان ته به پیر وایي، ځان ته به نیک سړی وایي، او د مرید په ښځه یې قبضه جمع کړي. دا بېدینۍ څنګه چې پخوا یې اوس هم شته د یو امیر ښځه وه، امیر منې حاکم، هغه په زبردستۍ هغه نه اغوستې وه، خپلې ښځې په شان دی ساتل. هغې ته چې پته ولګېده چې د خلاف څه کار کېږي، نو هغې رابطه وکړه دې صحابه کرامو سره، او هغې کور ته د راوتلو رادننه کېدو چې کوم ځایونه وو هغه ټول هغې ښودل چې دې لار باندې تاسو راتلی شئ. کمې کمزورې لارې وې هغې مو ښودلې، کمې چې مضبوطې بندې لارې وې حارسین پای ډېرو بچکوونکي چوکیداران هغې مو ښودلې. بارکیف دی په سحر کې حمله کړې راځي، ورتلو سره دی بل کار نه دی کړی، بس د هغه سر یې پرې کړی، سر پرې کولو سره هغه څه خړخړاهټ کړی. بار چې کوم حارسین وو څوکیداران هغې پوه شو چې څه وشو. ښځه ډېرې هوښیاره وه، هغې ورته ویې خفه کېږې ما هېڅ نه دی شوي. دا خو اسود نبي چې کوم دی هغه خوب کې څه اواز کوي. د حارسینو نه دی بېغمه شو چې زمونږ مخې لا څوک نه راځي، حمله کوونکي نه وي. هغې سره سیدنا فیروز دهلوي بانګ وویل، او بانګ کې چې کله اشهد ان محمد رسول الله ویل دوه ځله، نو دوه ځله یې وویل اشهد ان عیهلة کذاب، اشهد ان عیهلة کذاب. دا صحابه ایمانی دی. زه گواهی کوم چې اسود عنسی دروغجن دی، دا گواهی کوم چې اسود عنسی دا کذاب دی. په دې باب کې صحابه کرام دومره انتہا ته رسېدلي دي چې دا د ایمان مسله ده. دې ته جذباتیت نه وایي، دې دا د ایمان تقاضا وایي. یو سړی چې پای کې غصه نه وي، نه د خپل کور حفاظت نشي کولی. د انسانان چې د خپل کور حفاظت کوي، د خپل غیرت حفاظت کوي، د خپل مال حفاظت کوي، دا په کوم خوی باندې کوي؟ دا په قوت حیواني باندې کوي. قوت حیواني چې نه موجود په انسان کې، نو د دفاع نشي کولی. البته دې حیواني قوت ته د الله او د هغه د رسول د فرمان بردارۍ غوږ یې چول پکاري چې دا بې ځایه اثره پکې ونه وایي. زمونږ خلک په دې نه پوهېږي، دی هر ځای کې خپل زور ښیي، هر ځای خپل زور نه کول پکار. دغه د زور ځای دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازت کړی چې دی قتل کړی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم حاکم دی د مدینې منورې، دا قانون لاس کې اخیستل نه دی چې چا لاس قانون کې واغسته څوک یې موت، دا حکومت کار دی. زمونږ د علماو مسله دا ده چې دی خبره پوره نه کړي، دی هر چا ته اجازت ورکړي چې د لور شاته یې ووایي، ستا کار نه دی، دا سټیټ کار دی. سټیټ به دا کارونه کوي او سټیټ کړي دي سودونه. ما دوه درې ژبې مخکې ویلو چې موږ سیاسیان خلک نه یو، مخالفت یا موافقت چا سره نه ساتي، لیکن چا چې دینی علمی خدمت کړي، د قوم خدمت کړي، نه یادول پکاري. ټول خلق دا وایي چې تحریک ختم نبوت کې فلانی فلانی کار کړی. ما دا دوه هفتې تقریبا د قادیانیت مطالعه کې دی، پورا مستقل دوام دی.
अदारिया किताब से 30 जल लगे रहे अगर आप पैदा कर अल्लाह बफजल अब या प्रिंट बुम कर ताहे मुस्तकिल कतल बगो तो कादियानियत खिलाफ सुमरकार जताउल्लाह शाह बुखारी रहमहुल्लाह करे दुमरवल चालू लगे फताउल्लाह शाह बुखारी का चिचा ताईद हासिल हो अगर पीर मेहर अली शाह और बोलना शुरू साढ़े सौ मिर्जाए किताब निकले और नज़ुल मसीह को नुमान और दे दावा करेवा जजा मसीह ईसाई कब जब आखिरी जमाने की पैदा की जदा जो आपकी शहादत कुरान को नबी किताब निकल रहे अफसोस अदम बलासरा रहे अद्वैन किताबें सेफ चुस्तियाई रे अश्ता मासरा अल्हम्दुलिल्लाह शाह वर्षा कश्मीरी रहे मोहल्ला निकली इस किताब के कि पदे मौजूद सेफ चुस्तियाई न खी किताब निश्चित गुजरिया इल्मी तौर दाखोल पगार दी शागिर्दान तखोल पगार दी अवाम तमखोल पगार दी पदे अवामों के शोरश काश्मीरी रहे मोहल्ला जो कमकार करे रखत नबूवत अगर हिम चाल में तासु के कम कसान की उर्दू दोस्तेशी तारीर शोरश किताब पूरी तहरीक खत्म नबूवत तालिबान बागारी जख्ती रिकट दागी निश्चित गिरा तखपल वाजिब था मेन इनकार में दो लेकिन दा मतलब नहीं कि सो गिर खेले या इनकार नहीं देर राजे खलक करे जरागी गिरी नहीं लेकिन आगे देर गिरी कार में जमुन देद और के हदीस जटोरना वे मेहनत जो उनके निकम डॉक्टर है अगर खेल है बशार आवाज पकार नहीं चाप बहस कोई इलम जुदासी दे रही उसकी तकवा जुदासी दे और गिरे दान ले मसला यो सड़ी गिरे निश्चय अगर दिन सकार होकर तब आगन नुम ना ले तारीफ बना के जब उन खल दोबारा ना डेरा बदली जी पासे फाजिल रहे तो उम्मत यो कार निशो बोले शोरश काश्मीरियों को तासाओ में तालो जड़ा रही जिससे शिविर या खल को स्तर बोला फुट दी बोटो से भी हो मजमून चाहते हो की निकली हो चिकला खत्म नबूवत तहरीक डेर पर जोर शोर के हो तो जमा मुलाकात ला शोरश काश्मीरी और मौलाना अल्लाह वसाया रहा शोरश पले जो नहीं जमा मके तो बोलो जो और कहे कि अगर आवेली चिमुंगमन नालाए का कौम यू चिमुंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्म नबूवत मसलम तो वह सवाज निकले अब यहाँ चिकम जुमले वेले राजवेले निशम जब आप ले अल्फाज न दोबार के फोटो हर समय इख्तिलाफात के दखल हुई दावत कमाल दारे 1974 के अभी कादियानान गैर मुस्लिम अक़लियत करूँ 7 सितंबर खबर हो 7 या 17 7 सितंबर दाद फोटो खूब कारणों की औसत कार दे ढेर मजेदार कार बार के आगे दोस्तों दास इतना डेरेदार करते पूरे चलते व्या वजर उखली पका रहे चौमत मुस्लिमा पदे को एकलेगी देवा दे फसादात मुत जंगू नमक है पदे खबर पदे बाने जान इल्मी तौर को है क्या सल मसला सर आसन मसला कम के दो जुबो नजर है अगर दारा के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरस्तो बल नवे पैगंबर दरस लड़ा की ने वसत तदीर अपराध चाप दोका की दरात लो सोच मेरे पगार जबा जा दोका के रास्ते
बोले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ली कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम हैसियत दागे आबादी रे चा ढेर खुली यो सड़े ये चापेर गिरजी वो ढेर खस्ता बादे खुदे खस्त दे पे कि खाली मार सड़े दा वो इतना बादे वो खत खुदाया खस्त बगी नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अना तिलकल लबना ज़ाग खस्त वक्त यानी बल सोच गरीबी पैगंबर रात में इम्कान नहीं बस आवाम पदे कोई और बना देसरे और तंबी हम जरूरी लागला चलन खल को दलेरे और सियासी इशू जोड़ करो पदे चंदे के पैसे पे ओढ़ने दखल को और कसोग दखत में नबूवत पनुम बांधे जलसा की नो पाए कि सिर्फ दर किसी के फलान के पार्टी का फलान के पार्टी न अल्लाह नो ये गए दीन का सियासत दोबारा में इस्तेमाल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुन रसूल ले जमुन पारे ईमान दे अखातमुन नबिय्यीन ने दागा दुरुस्त बल नबी ना लेकिन दादे और फर्ज खबर न बातें जवाब दे लो दादे शियागानो मकीदरा कि रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन दादा तरेजानो मकीदरा दादो बंदियानो मकीदरा दादा शमसियानो दा दादा लेडीसों दा दादा पंजबियानो दा दादा अफरारों दा पाकिस्तान की जो सुमरा मुसलमान उसी टटोलो पर इत्तेफाक राजी दरा देखिए दादा तकसीम न मत है जिला फलाने रे और फलाने पीर मेहर निशा डेर वे सरे ने पदे बाप द्वे माग सरे चागा पदे बाप के ढेर खिदमत करे तहरीरी अगता सना अल्लाह अमृतसरी हो पदे हैराने कि मुक्तदा खुद निशिव जी पीर मेहर निशा बरे रे मैं इसके मतलब मौलाना अहमद अली देवबंदी शागिर्द है से अफवागान खलक परी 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 लुए लुए खलक खलक को जमूद मंजर ना जमूद नजर ना फर्क तो बार के दारुमने असवद आंसी दे दफेरोज बेदनी पलास पाने बख्शे खबर चरा नसीदो मदीने मुनव्वरे ता नबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दुनिया के नौ दादा वफात न रसूल खबरदार से वैम नबी सो को चाह दावत ले दादा इंशाल्लाह इंदजी में नौ है दावम तारीख हो गई जैसों को कमजे पैदा अकबर जमाने के अकब के शैतान है कोने अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह लिकुल्लि कल्ला सौफ तालमून तुम कल्ला सौफ तालमून कल्ला लौ तालमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम तुम लतरवुन्नहा ऐनल यकीन तुम लतुस्अलुन्ना वयज़िल नाईम बारकल्लाहु ली व लकुम फिल क़ुरआनिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाह सिफात सिफात के